वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोमी आयशा वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ाइज़ा हुसैन वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। NB56 वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलामत हैं आप सब। अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। अल्लाह तबारक तआला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। अच्छा, ऐसा करें जैसे जब तक जो है हमारे रेगुलर स्टूडेंट्स नहीं आ जाते तो आप जो बोर्ड पे लिखा हुआ है ना, ये कल वाली क्लास का लिखा हुआ है, ठीक है। इसको रिवाइज कर लें ताकि अच्छे से याद हो जाए आप लोगों को। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ाकिरा राना सैम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिस की है। कोई मसला नहीं ज़ाकिरा। अभी कल मैं थोड़ा बिज़ी थी, आपको पता है थर्सडे को मेरी मीटिंग्स होती हैं। इंशाल्लाह जैसे ही मैं फ्री हो जाऊंगी तो मैं जो कल वाला सेशन है ना, मैं यूट्यूब पे अपलोड करवा दूंगी, तो आप उसको एक्सेस कर लीजिएगा, ठीक है। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मिसीरम। इंशाल्लाह इसी वीक में आपको जो हमारे ये कल का लेसन भी और आज का लेसन भी इंशाल्लाह मैं अपलोड करवा दूंगी, तो फिर आप यूट्यूब से एक्सेस कर लीजिएगा। और जो कुरान तर्जमा के स्टूडेंट्स हैं उनका कल वाला जो लेक्चर है ना, वो मेरे ख्याल से अपलोड हो चुका है। अभी ग्रुप में शेयर नहीं किया, लेकिन यूट्यूब पे आपको वो मिल जाएगा इंशाल्लाह। जैसे मैं फ्री हो जाऊंगी तो मैं ग्रुप में भी उसको शेयर कर दूंगी, ठीक है। जो कुरान तर्जमा तफसीर के स्टूडेंट्स हैं उनका कल वाला लेक्चर जो है वो अपलोड हो चुका है। बिल्कुल मिसिरम, कल हमने पढ़ा था इन्नहु ला यज़िल्लु मन वलैता वला यइज़्ज़ु मन आदैता। ये 2 लाइंस कल हमने की थी। बाकी आप जो कल वाला सेशन है ना, रिकॉर्डेड सेशन, इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी, यूट्यूब पे भी अपलोड कर दूंगी और ग्रुप में भी शेयर कर दूंगी, ठीक है। तो परेशान ना हो आप लोग। जी आमीन। अल्लाह तबारक तआला आप सबको भी अजर अजीम दे। जी पलविश, कोई मसला नहीं, आप भी जो है यूट्यूब पे जाके उसको एक्सेस कर लीजिएगा। जी इंशाल्लाह मैं ग्रुप में भी शेयर कर दूँ, जो हमारे ग्रुप्स हैं ना, मैं सारे ग्रुप्स में शेयर भी कर दूंगी इंशाल्लाह। जी सामिक वीडियो वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ाइज़ा वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आमीन। जिमल वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह चलें अभी क्लास स्टार्ट करते हैं, क्योंकि आधे घंटे की क्लास है, अभी टाइम का पता ही नहीं चलता। और अगर कोई सवाल हुआ तो आप बाद में कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, कल जो है हमने दुआए कुनूत की 2 लाइंस जो है हमने याद की थी। अभी मैं रिपीट कर देती हूँ जिन्होंने कल की क्लास मिस की। इन्नहु ला यज़िल्लु मन वलैता वला यइज़्ज़ु मन आदैता। अब ये मैंने बताया था, ये देखो ऊपर थोड़ी सी लाइन भी मैंने लगाई थी कि ये जो है दाल के बाद जो आता है ना जाल, ये वो है। एक आता है रा के बाद जा, ठीक है, और एक आता है दाल के बाद जाल। ये जो रा के बाद जा आता है ना, ये सफीरिया में से है, हरूफे सफीरिया। हरूफे सफीरिया जैसे कि हमने जो है पढ़ा था, 3 हरूफ को हरूफे सफीरिया कहते हैं, जा सीन सौद। ये सफीरिया इसलिए कहते हैं इसको कि सिटी की आवाज आती है जब हम इनकी अदायगी करते हैं ना, जा, उसके बाद सीन, उसके बाद सौद। सौद में विसल साउंड भी आता है, थोड़ा सा मोटा भी होता है, क्योंकि सौद जो है ये हरूफ सफीरिया में से भी है और हरूफ मुस्तालिया में से भी है। अच्छा, यहाँ जो है ये दाल के बाद वाला जाल है। जाल को हमेशा नरमी से पढ़ते हैं और रा के बाद जो जा आता है उसको थोड़ा सख्ती से पढ़ते हैं। इसको हम नरमी से पढ़ेंगे, ऐसे नहीं पढ़ेंगे इन्नहु ला यज़िल्लु, ऐसे नहीं पढ़ेंगे इन्नहु ला यज़िल्लु, नरमी से, ठीक है। ना तो विसल साउंड आएगा ना ही सख्ती के साथ अदा करेंगे। इन्नहु ला यज़िल्लु मन वलैता वला यइज़्ज़ु, देखिए अब यहाँ गए ना यइज़्ज़ु, ज विसल साउंड के साथ, ठीक है, सख्ती के साथ। वला यइज़्ज़ु मन आदैता, ये कल का हमारा लेसन था। और अभी मैं इसको इरेज करती हूँ ताकि हमारा जो नेक्स्ट है, और इसका तर्जमा भी हमने किया था। इंशाल्लाह जिनका ये लेसन मिस हो गया तो वो फिर यूट्यूब पे इसको एक्सेस कर लेंगे। इसी वीक में इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगी कि अपलोड करवा दूं इंशाल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताएं यहाँ तक किस किस ने जो है दुआए कुनूत याद कर लिया, पहले मुझे ये बताएं। यहाँ तक किस किस ने दुआए कुनूत याद कर ली है? इस्लामिक वीडियो ने याद कर ली है, और
اور کس کس نے یاد کی ہے؟ مومی نے یاد کر لی ہے, ذاکرہ رحمان نے یاد کر لی ہے, عائشہ نے یاد کر لی ہے, NB56 نے یاد کر لی ہے. ماشاءاللہ. چلیں کوئی مسئلہ نہیں, ترجمہ انشاءاللہ جو ویڈیوز ہیں نا, جو ریکارڈڈ سیشنز ہیں ان کو آپ ایکسیس کریں گی تو اس کو ساتھ ساتھ پھر لکھ لیں اور پھر یاد کر لیں, ٹھیک ہے. اچھا, کل ہم نے کیا تھا وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتَ, ٹھیک ہے. آج ہم کریں گے تبارکت ربنا, تبارکت تبارکت ربنا وتعالیت. تبارکت ربنا وتعالیت, تبارکت ربنا وتعالیت. اب دیکھیں یہاں یہ جو یا ہے اس سے پہلے زبر ہے, تو یہ یا کون سی ہے؟ یا لین ہے. جیسا کہ یہ میں نے بورڈ پہ کل آپ کو سمجھایا تھا, یا لین ہے اور اس کو ہمیشہ نرمی سے پڑھتے ہیں. تبارکت ربنا وتعالیت, ٹھیک ہے. اس کے بعد نستغفرک, اس کے ساتھ ہی آپ یہ لائن یاد کریں گے, ٹھیک ہے. نستغفرک, یہ ایک ہی لائن ہے, آپ اس کو مکمل یاد کریں گے, ٹھیک ہے. آپ کیسے یاد کریں گے؟ تبارکت ربنا وتعالیت نستغفرک, ٹھیک ہے. تبارکت ربنا وتعالیت نستغفرک. اس کے بعد ونتوب الیک ونتوب الیک, ٹھیک ہے. وصلی اللہ علی النبی جی. آسان ہے, انشاءاللہ یاد ہو جائے گا, ٹھیک ہے. پریشان نہیں ہونا, کیونکہ آج ماشاءاللہ یہ لاسٹ ہے اور میں چاہتی ہوں کہ آج اسے مکمل کریں. آگے پورا ویک جو ہے آپ کی کلاس نہیں ہوگی. جو اسٹوڈنٹ 3 days کلاس لیتے ہیں وہ 3 days بھی ان کی کلاس نہیں ہو رہی, تو آپ کے پاس وہ 3 days بھی ہیں کہ آپ اچھے سے یاد کر لیں. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وصلی اللہ علی النبی جی, علی النبی جی. ٹھیک ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آج آپ کی دعائے قنوت جو ہے یہ کمپلیٹ ہو گئی. اچھا, یہ جو دعائے قنوت ہے نا, یہ اس میں اور بھی آخر میں الفاظ شامل کیے گئے ہیں, لیکن یہاں تک بھی اگر آپ یاد کرتے ہیں تو یہ بھی مکمل دعائے قنوت ہے, ٹھیک ہے. تو آج ہم نے یہ 2 lines کی. سب سے پہلی تبارکت ربنا وتعالیت نستغفرک, ٹھیک ہے. تبارکت ربنا برکت والا ہے, تبارکتا برکت والا ہے ہمارا رب, ٹھیک ہے. وتعالیت, اسی طرح نستغفرک ونتوب الیک وصلی اللہ علی النبی. پہلے یہ یاد کریں پھر اس کا ترجمہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تبارکت ربنا وتعالیت نستغفرک. تبارکت ربنا پہلے یہاں تک یاد کر لیں, ٹھیک ہے. تبارکت ربنا, اس کو بار بار ریوائز کریں. تبارکت ربنا, تبارکت ربنا, تبارکت ربنا, تبارکت ربنا. یہاں تک یاد کریں پہلے. تبارکت ربنا, تبارکت ربنا. کس کس کو یاد ہو گیا یہاں تک؟ ماشاءاللہ. اچھا جی آگے کریں. وتعالیت نستغفرک, وتعالیت نستغفرک, وتعالیت نستغفرک. یہ بھی یاد کر لیں. وتعالیت نستغفرک, وتعالیت نستغفرک, وتعالیت نستغفرک. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. وتعالیت نستغفرک, وتعالیت نستغفرک. اب مکمل یاد کریں. تبارکت ربنا وتعالیت نستغفرک, تبارکت ربنا وتعالیت نستغفرک, تبارکت ربنا وتعالیت نستغفرک,
तबारकत रब्बना व तआलैता नस्तगफिरुका, तबारकत रब्बना व तआलैता नस्तगफिरुका। ठीक है, मुकम्मल लाइन किसे याद हो गई है? तबारकत रब्बना व तआलैता नस्तगफिरुका, तबारकत रब्बना व तआलैता नस्तगफिरुका, तबारकत रब्बना व तआलैता नस्तगफिरुका। माशाल्लाह। अच्छा, इसके बाद वनतूबु इलैका, पहले यहाँ तक याद करें। वनतूबु इलैका, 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 वनतूबु इलैका। और उसके बाद वसल्लल्लाहु अला नबी जी, ये तो माशाल्लाह आप सबको बहुत जल्दी याद हो जाएगा। वसल्लल्लाहु अला नबी जी। अब ये जो है सल्लल्लाहु, ये देखिए ये शाद है, इसको थोड़ा सख्ती से सल्लल्लाह, ला खड़ी जबर है, इसको 2 सेकंड्स के लिए खींचेंगे। वसल्लल्लाहु अला नबी जी, अलन लाम जो है इसको नून के साथ कनेक्ट करेंगे, क्योंकि नून जो है हर्फ मुशद्दद है, और नून को या के साथ, अलन नबी जी। ठीक है, और सॉरी नून जो है इसको इसके साथ कनेक्ट करेंगे, और बा को या के साथ, अलन नबी जी, अलन नबी जी। माशाल्लाह। अच्छा, अब इसका तर्जुमा, तबारकता, बा बरकत है तू, तबारकता, बा बरकत है तू। रब्बाना, अब ये जो रब्बाना है इसमें रब का तर्जुमा अलहदा है, ना का तर्जुमा अलहदा है। रब्बाना, रब, ना हमारे, वा और तालैता, तू बुलंद है। अला से है ना, जैसे हम पढ़ते हैं सुबहान रब्बियल अला, बुलंदी से है। ठीक है, ये तालैता और वा और तालैता, तू बुलंद है। नस्तगफिरुका, अब ये जो नस्तगफिरुका ये जमा का सीगा। ठीक है, हम, नून जो है जैसे यहाँ हमने किया रब्बाना, रब ना हमारे, इसी तरह ना हम सब। ठीक है, हम हमारे, ये जमा के लिए आता है। नस्तगफिरुका, हम बख्शिश चाहते हैं या बख्शिश तलब करते हैं। ठीक है, या मगफिरत मांगते हैं, जो भी मुनासिबत आपको अच्छी लगे, जो यहाँ आती हो। ठीक है, ये नहीं कि जो आपको अच्छी लगे वो यहाँ इसका तर्जुमा भी नहीं बनता और आप ऐड कर देंगे। ठीक है, ऐसा नहीं। अच्छा, नस्तगफिरुका, हम बख्शिश चाहते हैं, हम बख्शिश चाहते हैं। वा और नतूबु, हम रजू करते हैं या हम लौटते हैं। ठीक है, या लौट के आते हैं, इसका एक ही मतलब बनता है। इलैका, अब ये जो इलैका है इसमें इला का तर्जुमा अलहदा है, तरफ, सॉरी तरफ ही लिख देती हूँ क्योंकि फिर कंफ्यूजन हो जाएगी आपको। इला तरफ, का तेरी, तेरी, तेरा, तेरे, तुझ, तू, कुछ भी आप नास्बत कह सकते हैं। वा और, ठीक है, सल्लल्लाहु, रहमत हो, रहमत हो, अल्लाह, लफ्ज़ अल्लाह, अला पर, नबी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बोर्ड नजर आ रहा है सबको? अच्छा, अब इसका ये तो था लफ्जी तर्जुमा। ठीक है, बा मुहावरा तर्जुमा जो है वो आप सब लिख ले। तबारक रब्बना, बाबरकत है तू हमारे रब और तू बुलंद है। हम सब तुझसे बख्शिश चाहते हैं और हम तेरी ही तरफ रुजू करते हैं या तेरी ही तरफ लौट कर आते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह की रहमत हो। माशाल्लाह, देखिए कितनी खूबसूरत ये दुआ है। ठीक है, अब किसी को कुछ समझ नहीं आया तो वो पूछ सकता है। ठीक है, और आज माशाल्लाह माशाल्लाह जो है आप सबकी दुआए कनूत जो है ये मुकम्मल हो चुकी है। और इंशाल्लाह ये जो सेशन है, ये जब आप इसमें ये जो 2 लाइंस करवाई गई हैं, जब आप ये याद कर लेंगे तो आपकी दुआए कनूत मुकम्मल जो है आपको याद हो जाएगी। ठीक है, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। और इंशाल्लाह फ्री होते ही मैं ये अपलोड करवा दूंगी तो आप इसको एक्सेस कर पाएंगे। और जिनके बाकी लेसन मिस हुए हैं वो भी एक्सेस करके कोशिश कीजिएगा कि मुकम्मल दुआए कनूत जो है ये याद करें,
کیونکہ جو یہ نیکسٹ ویک ہے اس میں 2 days یہ جو آپ کی کلاس ہے یہ نہیں ہو رہی، تو کوشش کیجیے گا خود سے ریوائز کرنے کی، اور جو ہے اگر میرے پاس ٹائم ہوا تو میں کوشش کروں گی کہ میں لائیو پہ آؤں. میں پرومس نہیں کرتی، کوشش کروں گی انشاءاللہ، کیونکہ ظاہر سی بات ہے آپ لوگ بھی بیزی ہوں گے، اور جو ہے جب ہماری دوسری جو کلاس ہے میں کوشش کروں گی اس میں آپ لوگوں سے سن لوں. ٹھیک ہے، دعائے قنوت جو ہمارے ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں جو زوم ایپ کے تھرو اور جو گوگل میٹ کے تھرو اور اس کے علاوہ جو واٹس ایپ پہ جو کلاسز لیتے ہیں، میں کوشش کروں گی کہ ان سے دعائے قنوت سن لوں. ٹھیک ہے، یہ تو جو ٹک ٹاک پہ جو کلاس لیتے ہیں یہ تو بچ جائیں گے، ظاہر سی بات ہے یہ میرے کانٹیکٹ میں نہیں ہے، لیکن آپ لوگ جو ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں وہ سارے یاد کریں گے دعائے قنوت، کیونکہ سب نے جو ہے مسلسل یہ کلاسز لی ہیں، اور اگر کوئی کلاس مس بھی ہو گئی ہے تو آپ یوٹیوب پہ جا کے اس کو ایکسس کریں، اور جو ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں ان سب سے میں سنوں گی. ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو کون کون سنائے گا یہ یاد کر کے؟ انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ یہ ویک پورا آپ یاد کریں اور اینڈ میں جا کے سنو. جی انشاءاللہ. مومی، جی مس سیرم، اور کون سنائے گا سورت یہ دعائے قنوت؟ جی اسلامک ویڈیو. انشاءاللہ جتنے بھی ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں بے شک وہ سنانے کا کہیں یا نہ کہیں، میں خود ہی ان سے سن لوں گی. ٹھیک ہے، گروپ میں انشاءاللہ. جی انشاءاللہ. اچھا، ابھی آپ کا کوئی سوال ہے یا کچھ بھی آپ کو دعائے قنوت میں سے کچھ سمجھ نہیں آیا، کسی کی کوئی بھی کنفیوژن ہے، کچھ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. بہت سے لوگ تو ایسے ہیں جو یہ اس پہ ہی بحث کرتے رہتے ہیں، یہ دعائے قنوت ہے ہی نہیں. پہلے تو ان کی بحث ہی نہیں بیچاروں کی ختم ہوتی. اور سب سے بڑی بات کہ اگر آپ خود جو ہے احادیث کا مطالعہ کریں، خود جا کے آپ پڑھیں، تو آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ صحیح احادیث کی روشنی میں جو دعائے قنوت ہے وہ یہی دعائے قنوت ہے. جو لوگ ساری زندگی سے وہ پڑھتے آتے ہیں نا، اللہم انا نستعینک و نستغفرک و نؤمن بک و نتوکل علیک، تو وہ جو ہے وہ دعائے قنوت نہیں ہے. تو اس میں نہ تو غصہ کرنے والی بات ہے، نہ اس میں حیران ہونے والی بات ہے، کیونکہ ہم لوگ وہی بات کریں گے جو قرآن حدیث کی روشنی میں صحیح ہوگی. تو آپ لوگوں کا بھی یہ حق ہے، بلکہ ہم سب پہ یہ فرض ہے کہ جب صحیح حدیث کی روشنی میں ہمیں جو ہے کچھ بھی بتایا جائے تو وہاں پھر ہماری مرضی نہیں چلتی، کیونکہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے نا، تو اس پہ ہمیں آمین ہی کرنا پڑتا ہے. اور انشاءاللہ ابھی یہ دعائے قنوت ہماری کمپلیٹ ہوگی. نیکسٹ جو ہماری کلاس ہوگی تو اس میں ہم پھر قاعدہ جو ہے وہ سٹارٹ کریں گے، جو نورانی قاعدہ ہوتا ہے وہ جو ہے، یا پھر ہم مدنی قاعدہ. ٹھیک ہے، قاعدے سارے ایک جیسے ہوتے ہیں، صرف یہ ہے کہ ان کے نام چینج ہیں، باقی سارا کچھ اس میں سیم ہی لکھا ہوا ہے. اگر آپ ان کا کمپیریزن کریں گے تو بالکل کچھ اس میں آپ کو جو ہے ایسا نہیں ملے گا کہ جو کسی قاعدے میں ڈیفرنٹ لکھا ہو، کسی قاعدے میں ڈیفرنٹ لکھا ہو. تو اس لیے نورانی قاعدہ ہے، مدنی قاعدہ ہے، اسلامی قاعدہ ہے. ٹھیک ہے، کوئی بھی قاعدہ ہے تو یہ قاعدے جتنے بھی ہیں یہ ایک ہی، کیونکہ حروف مفردات پہ یہ ہے نا لکھے ہوئے، حروف مفردات الف با تا ثا. ٹھیک ہے، یہ سارے. اور آج کے لیسن سے ریلیٹڈ کسی کا کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں. اور جو قرآن ترجمہ تفسیر کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ماشاءاللہ، اچھا وہ کیا کریں گے، جو ہمارا لاسٹ ٹاپک تھا نا اس میں جتنے بھی ہم نے آیات پڑھی ہیں جو قرآن کریم کے اسماء و صفات کے بارے میں، ٹھیک ہے، آپ ہر آیت بھی یاد کریں گی اور جو ہے قرآن کا ہر نام بھی یاد کریں گی، جتنے بھی ہم نے نام پڑھے ہیں. ٹھیک ہے، اور صفات میں سے جتنی بھی صفات ہیں وہ ساری صفات آپ یاد کریں گے. اتنی زیادہ نہیں ہے، 23 یا 24 ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے یاد کرنی ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ ہالیڈیز ہیں آپ کے پاس اور آپ ایزیلی کر پائیں گے. ٹھیک ہے، ویسے تو آپ کو پتہ ہے 3 days کلاس ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر جو ہے نا آپ لوگوں کی مصروفیت بھی. ابھی آپ لوگ کیا کریں گے، صرف رات کو سونے سے پہلے آپ آدھا گھنٹہ جو ہے نا جو بھی آپ کا ہوم ورک ہے اس کو دیں گی اور اچھے سے آپ یاد کریں گی. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ بھی آج تو ویسے لاسٹ کلاس ہے نا، سیٹرڈے سنڈے تو ویسے ہی آپ لوگوں کا جو ہے آف ہوتا ہے. جی جی بالکل، ہمارا جو لیسن نمبر 6 ہے نا اس کا پارٹ 2 جو ہے وہ اپلوڈ نہیں ہوا. باقی آپ لوگوں کی جو قرآن ترجمہ تفسیر کے جتنے بھی لیسن ہیں نا وہ سارے اپلوڈ ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، صرف ایک لیسن جو ہے وہ مسنگ ہے، جو ہم نے کیا تھا قرآن کریم کی زبان کے بارے میں. ٹھیک ہے، اس کا بھی پارٹ 1 ہے، پارٹ 2 جو ہے انشاءاللہ وہ میں اپلوڈ کروا دوں گی. باقی آپ کی اس کلاس کے سارے جو لیکچرز ہیں وہ کمپلیٹ ہیں. ٹھیک ہے، اور جو شارٹ سورہ حفظ جو ہے
नाम वाली वीडियो भेज दी। जी जी बिल्कुल, मैंने अभी ग्रुप में शेयर नहीं की, लेकिन यूट्यूब पे जो है ना मैंने अपलोड करवा दी थी, ठीक है। और जो शॉर्ट सूरा हिफ्स है उसकी हमारी जो लास्ट क्लास हुई है, ठीक है, आयत नंबर जो 6 है, सिर्फ वही मिसिंग है, बाकी सारी जो हैं वो अपलोड हो चुके हैं, ठीक है सिस्टर क्लास। जी NB56 आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करेंगी ना तो इंशाल्लाह फिर जो है आप लोगों को वहाँ सारी डिटेल बता दी जाएगी, क्योंकि अभी डिसाइड करना मुश्किल है, ठीक है। मैं अपने अकॉर्डिंग नहीं कर सकती, जितने भी स्टूडेंट्स हैं तो उनके अकॉर्डिंग ही मैं क्लास का टाइम जो है वो सेट करूँगी, ठीक है। तो अभी मुझे इजाज़त दें, मुझे नहीं लगता आपका कोई सवाल होगा, माशाल्लाह अच्छे से जो है आपको समझ आ गई है। और बस यही कोशिश करनी है कि ये जो आपने समझा है, सीखा है, इसको अच्छे से याद करें और ऐसे याद करें कि आगे भी आप किसी को समझा पाएँ, ठीक है। तो दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد. يا الله